सियासत और अवामी हलकों में अपनी एक छाप छोड़ने वाले कदावर सियासतदान मिर्जा मोहम्मद अफजल बेग की आज बरसी मनाई गई। और इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं पीडीपी के ऑर्गेनाइजेशन जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर महबूब बेग। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि एक तो मिर्जा मोहम्मद अफजल बेग जैसे कदावर शख्सियत के हवाले से, और दूसरा ये कि जो अभी पॉलिटिक्स में कुछ नई तब्दीलियां रोनुमा हो रही है। और अगर हम पहलगाम टेरर अटैक की बात करें तो 22 अप्रैल के बाद भी कुछ जियो पॉलिटिक्स में कुछ जो है चेंजेस देखने को मिल रही है। बेग साहब, पहले तो खैर मकदम न्यूज़ 18 में आपका। आज मिर्जा मोहम्मद अफजल बेग की बरसी, इस हवाले से अगर हम बात करें लैंड रिफॉर्मेशंस की तो एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन। जी बिल्कुल सही आपने कहा, और उसमें ये थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि उस वक्त जागीरदारी ने कितनी मजबूत जड़ें इख्तियार की थी। ये कोई मामूली काम नहीं था कि इतना इजीली इसको डिमोलिश करना। ये बहुत ही मजबूत जड़ें थी, जेलदारी की, चकदारी की, सूदखारी की, वटदारी की। यानी बड़े बड़े मुल्क इससे मुकाबला नहीं कर सकते। इवन इफ रेस्ट ऑफ इंडिया वांटेड टू डू इट, दे कुडंट डू इट। पाकिस्तान कुडंट डू इट। वी आर द फर्स्ट प्लेस एंड द ओनली प्लेस परहैप्स इन द होल ऑफ सब कॉन्टिनेंट जिन्होंने लैंड रिफॉर्म्स की, और इसकी ऑथरशिप बेग साहब की थी। एक तो उनका रूरल बैकग्राउंड था, उस वक्त शेख साहब श्रीनगर के थे, लीडरशिप और थी। वो अनंतनाग से लामड़ जाते जाते कैसे उनको ख्याल आया और कहा अल्लाह से अगर आपने इक्तदार दिया तो मैं इन्हीं जमींदारों को, काश्तकारों को, जो इसलिए दाने दाने के लिए तरस रहे हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि इतनी मेहनत कर रहे हैं लैंड पे, और वो जागीरदार लीडर, अल्लाह ने वो ताकत दी, और उस ताकत के जरिए सब कॉन्टिनेंट में वो कारनामा किया जिससे हम उसके बाद भी जो टर्माइल्स हुए, टर्माइल मीन्स शट डाउन, 6 6 महीने जी सारा कश्मीर बंद है, सारा कारोबार बंद है, सारी तजारत बंद है। अगर आप देखेंगे एक चीज जो अल्लाह के करम से कि यहाँ का जो आम इंसान है, अगर आप रेस्ट ऑफ द कंट्री से मुकाबला करेंगे, कोई फ्लाईओवर के नीचे नहीं सोता, खुदा न खासा किसी के पास कोई रोटी के लिए नहीं तरसता। इसका एक वजह अगर आप जानना चाहेंगे, वो लैंड रिफॉर्म्स थी जिसके आखिर बेग साहब। दूसरा, यहाँ होते हुए क्या रिलेशनशिप की जाए, उसके लिए 52 डेली एग्रीमेंट जो 5 अगस्त 2019 को इन्होंने डिसमेंटल किया। मगर उसमें मैं कपिल सिब्बल को कोट करता हूँ, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि ये समथिंग अननोन टू लॉ हैज हैपेंड। वो कानून दान है, उनको अपनी क्रेडिबिलिटी बहुत प्यारी है। आई एम ओनली कोटिंग हिम, ही सेड समथिंग कानून के साथ छेड़खानी। हाँ, उन्होंने कहा समथिंग अननोन टू लॉ, दिस लॉ डजंट नो व्हाट दे हैव डन। सो ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात, जब चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर 140 करोड़ लोग इंक्लूडिंग कश्मीरी चाहते इसको हटाना, हटा सकते थे, उसने कहा सर इस वक्त ऐसा कोई कानून नहीं, कोई आइन नहीं कि हटा सकते। अगर आप मुझे मजबूर करेंगे, मैं घर जाऊंगा, मैं देखूंगा, देख लूंगा कोई रास्ता है कि नहीं। इतनी मजबूत जंजीरें जो इन्होंने डिसमेंटल की, डेसिमेट की। मगर ये भी एक लास्टिंग कंट्रीब्यूशन है। आप देखेंगे ये जब तक रेस्टोर नहीं होगा, मुझे नहीं लगता है सब कॉन्टिनेंट में पीस रह सकता। एक बहुत बड़ा मैंडेट जो है माजी में हमने देखा फ्रैक्चर्ड मैंडेट, लेकिन इस वक्त जो एक स्ट्रॉन्ग मैंडेट है उस स्ट्रॉन्ग मैंडेट को लेकर जो है अभी सरकार है, मुआरज वजूद में है, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, कश्मीरियों को मैं क्रेडिट देता हूँ। आपने बड़ी अच्छी बात कही कि सिर्फ कोलिशन दौर था, इवन कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के लिए कोलिशन दौर था। मगर 5 अगस्त 2019 के बाद ये जो आम कश्मीरी था, इसको बीजेपी को मैसेज देना था कि जो भी आपने कदम उठाए, क्योंकि उस वक्त तक उमर साहब भी कहते थे, हमारी आवाज मिलाते थे कि इसका जवाब मैं कैसे देख सकता हूँ पीसफुली, डेमोक्रेटिकली, इलेक्टोरली। ये बहुत बड़ी बात थी। उसने वायलेंस का जो रास्ता था उसको तर्क कर दिया, और डेमोक्रेटिकली अपना मैसिव मैंडेट, अपनी ताकत दी। बीजेपी को मैसेज दिया हम तुम्हारे इकदाम के खिलाफ है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी रीजनल पार्टी। हमारे खिलाफ भी हुआ, अच्छा हुआ। अब मैसिव मैंडेट देके आपकी एक्सपेक्टेशंस बड़ी बड़ी हैं, आपने बड़ी बड़ी बातें की थी, आपने मंशूर में बड़ी बड़ी बातें रखी थी। आप तो अब हमसे पूछते हैं जामिया मस्जिद पे ईद के रोज श्रीनगर जामिया ताला क्यों? ये उमर साहब आप क्या कर रहे हैं? आप कह रहे हैं मीर भाई साहब क्यों अरेस्ट हैं? आपको तो अब जवाब देने हैं। यू आर अकाउंटेबल टू अस, यू कांट आस्क क्वेश्चंस, यू हैव टू आंसर देम। और फिर उनके महल में उनके मेंबर पार्लियामेंट बैठे हैं, वो बागी बनते हैं। महल में किसी ने बहुत ही खूबसूरत कल आर्टिकल लिखा है द प्रिंट में, अगर हुल्ला अगर साहब, उन्होंने कहा है
کہ ان کو چاہیے محل میں بیٹھ کے باغی نہ بنے. باغی بننے کے لیے محل سے باہر آنا پڑتا ہے. اس لیے یہ کیوں آپ لوگوں سے کرتے ہیں؟ انہوں نے تو اپنی پوری طاقت آپ کو دی. آپ نے کہا گیس سلنڈر فری دیں گے, وہ تک نہیں. آپ نے کہا سمارٹ میٹر کے میں خلاف ہوں. آپ نے ڈیڈ لائن دی کب تک سمارٹ میٹر لگائیں گے. تو اس کے بعد ریزرویشن پالیسی تو ان کے لیے بہت بڑی بات ہے. اور اگر آپ ان کا مائنڈ سیٹ دیکھیں گے, اسٹیٹ آف مائنڈ دیکھیں گے, وہ کیا ہے. وہ انہوں نے پرائم منسٹر سے کیسے بات کی. انہوں نے کہا کہ لیفٹنٹ گورنر اس وقت ایم او ایس تھے, اس وقت ان کو پروموشن مل رہی ہے, یہ لیفٹنٹ گورنر. انہوں نے ڈاکٹر جتیندر سنگھ کی طرف کہا, یہ اس وقت بھی وہیں تھے, اس وقت بھی اسی اچھی پوزیشن پہ, صرف میں ڈیموٹ ہوا ہوں, مجھے پروموشن دو. اب جس کا اسٹیٹ آف مائنڈ یہ ہو کہ مجھے پروموشن ملے, تو وہ لوگ کیا ایکسپیکٹ کریں گے. پی ڈی پی جو ہے عمر لیڈ گورنمنٹ کو میسج دے گی کوئی؟ میسج یہی دے گی کہ لوگوں کے جو خواہشات ہیں, جو جذبات ہیں, جو پریشانیاں ہیں, ان کو دور کرنے کے لیے کچھ اقدامات تو اٹھائیے. کیجریوال سے, ہم سے نہیں, کیجریوال سے سیکھیے یونین ٹیریٹری میں کیسے کام کیا جا سکتا ہے. اگر آپ نہیں کر سکتے ہیں, مجھے نہیں لگتا ہے مورلی یہ ٹھیک رہے گا. پھر آپ کو سوچنا چاہیے اپنی ضمیر پہ, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ مجھے کیا کرنا ہے. 22 اپریل کے بعد جو ہے حالات مختلف ہو گئے ہیں. جیو پولیٹکس کی اگر ہم بات کریں یا اگر ہم موجودہ سیاست کی بات کریں تو کیا لگتا ہے آپ؟ دیکھیے جیو پالیٹکس میں تو ساری دنیا میں چرننگ ہو رہی ہے. جیسے یونیپولر ورلڈ تھا, اگر آپ اس لیول پہ جائیں گے, یو ایس اے ایک پاور تھا, آج یو ایس اے ہے, آج چائنا ہے, آج رشیا ہے, ملٹی لیٹرل پاورز ہیں. تو اس پاورز میں آپ کی بہت زیادہ صلاحیت چاہیے, کرافٹ چاہیے, جو مجھے بڑی امید تھی اپنے فارن منسٹر سے, جے شنکر سے, مگر دکھنے میں نہیں آیا. مجھے لگتا ہے ہمیں بیٹھ کے اپنی جگہ, یہ ٹھیک ہے باہر نہ کہیں, اپنے کورس کریکشن کرنا چاہیے. سم تھنگ از مسنگ سم ویئر. ڈیلیگیشنز تو بھیجے ان لوگوں نے, ڈیلیگیشن بھیجی, وہ بھی بعد میں. اگر آپ اندرا جی کا ساتھ کمپیئر کریں گے, جب بنگلہ دیش ہوا, انہوں نے بنگلہ دیش انٹر ہونے سے پہلے سوویت یونین کا سپورٹ لیا. وہ امریکہ گئی یہ جان کے بھی کہ امریکہ سپورٹ نہیں کرے گا, پھر بھی ان کو انفارم کیا. اس کے بعد سپورٹ لے کے اندر گھس گئی. آپ بعد میں کرتے ہیں, بعد میں کوئی سینس نہیں بنتا ہے. وہاں کس نے ریسیو کیا ہم کو, کون تھے وہاں, وہ تو سب ایکس آفیشو تھے. آپ کو کورس کریکشن کرنا چاہیے. آپ بی جے پی کے پرائم منسٹر نہیں, آپ 140 کروڑ لوگوں کے پرائم منسٹر ہیں. ابھی سبوں کو ساتھ چلا کے, سبوں کو کانفیڈنس میں لے کے اسپیشل سیشن بلانے میں پارلیمنٹ میں کیا دقت تھی. جب نہرو جی نے بلایا, ایک اٹل بہاری واجپئی جی تھے, آج تو بہت بڑی اپوزیشن ہے. انہوں نے کہا آپ اسپیشل, نہرو جی نے اسپیشل سیشن بنایا. انہوں نے لوگوں کو ایکسپلین کیا کہ ہار کیوں ہوئی, کیسے ہوئی. آپ کو کم از کم اگر ہو ہی رہا, ایڈورسری ہی رہا, اس سے جو اچھی بات ہے وہ سیکھنی چاہیے. آخر پر یہ بتائیے کہ ٹوگیدر فار امرناتھ یاترا پی ڈی پی کا سلوگن, اور کل سے اس پہ باضابطہ طور پہ کام شروع ہوا, اور اس میں پی ڈی پی پریزیڈنٹ محبوبہ مفتی نے پہلگام سے شروعات کی. اس انیشیٹو اور باقی سٹیک ہولڈرز کے بارے میں دیکھیں, ہمارا ایک بہت بڑا اثاثہ ہے ہندو مسلم سکھ اتحاد. کچھ چینلز میں کہوں گا نیشنل لیول پہ ہم کو ایسے پینٹ کر رہے ہیں ود ریسٹ آف دی کنٹری میں, جیسے ہم سب ملوث تھے جو 22 اپریل کو بھیانک 22 اپریل کو, جو کشمیریت کے خلاف تھا, جو انسانیت کے خلاف تھا. تو ہم نے انیشیٹو لیا پی ڈی پی نے کہ ہم اسی روایت پہ قائم ہیں, اور وہی ہمارا سرمایہ ہے. ہم اس وائلنس کے خلاف ہیں. ہمارے پاس سیکیورٹی نہیں ہے, ہم سیکیورٹی دینا گورنمنٹ کا کام ہے, انٹیلیجنس ٹھیک رکھنا گورنمنٹ کا کام ہے. مگر جہاں تک عام لوگوں کا سوال ہے, وہ آپ کو ویلکم ویسے ہی کریں گے جیسے ہمیشہ سے کیا. بہت بہت شکریہ. پی ڈی پی کے چیف اسپوکس پرسن ڈاکٹر محبوب بیگ, اور انہوں نے کہا کہ جو حالات بن رہے ہیں پورے ملک کے اندر, اور اگر ہم جموں کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ بھی جو سیاست منظر نامہ ہے وہ کہیں نہ کہیں تبدیل ہو رہا ہے. اور ایسے میں لوگوں کی انہوں نے بات کی اور لوگوں کے مسائل کی بات کی, تو انہوں نے کہا کہ موجودہ سرکار کو چاہیے کہ لوگوں کے مسائل کو بھی ترجیحی بنیادوں پہ حل کیا جانا چاہیے, اور اسی طرح سے جو مرکزی سرکار ہے, مرکزی سرکار کو بھی جموں کشمیر کے حوالے سے ٹھوس اقدامات اٹھانے چاہیے. زہور رضوی, نیوز 18 نیٹ ورک, سرنل اننت ناگ.